नगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये है हमारी उर्दू कुमार भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 8 सैर पहले दुर्वेश की, जिसके मुसन्निफ हैं मीर अमन दहलवी। पहली बात, उर्दू नसर अपने इब्तिदाई ज़माने यानी 18वीं सदी में कुरान और मजहबी रिसालों के तर्जुमों, मुख्तसर और तवील किस्से कहानियों और अखलाकी नसीहतों के अरबी फारसी असालीब में नमू पा रही थी। ये हमारे ज़माने की बोलचाल की ज़बान की तरह नहीं थी। अंग्रेज़ी सरकार ने अपने मुलाजिमों और फौजियों की तालीम के लिए हिंदुस्तान में जब दरसी निसाब तैयार किया तो आम नसरी ज़बान के नमूने उसके सामने नहीं थे। कोलकाता के फोर्ट विलियम कॉलेज में दरसी किताबों की तैयारी के लिए ऐसे मुंशी मुकर्रर किए गए जो सरकारी हुक्म के मुताबिक उर्दू नज़्म नसर का तालीमी मवाद तैयार करते। इस ज़िमन में कुछ दास्तानें मसलन हातिम ताई और 4 दुर्वेशों के किस्से आम गुफ्तगू के नसर में लिखवाए गए। 4 दुर्वेशों का किस्सा फारसी और फारसी जैसी दकीक उर्दू में खासा मकबूल था। मीर अता हुसैन खान तहसीन ने इसका तर्जुमा नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से किया था, लेकिन इस तर्जुमे की ज़बान आम बोलचाल की ज़बान नहीं है। फोर्ट विलियम कॉलेज के प्रिंसिपल जॉन गिलक्रिस्ट ने इस किस्से को मीर अमन दिल्ली वाले से लिखवाया। इसका नाम बागो बहार रखा गया। बागो बहार एक मुख्तसर दास्तान है। अब चंद सवालात आपसे, हम ज़बानी सवाल पूछेंगे, आप उस सवाल का जवाब अपने बयाज में लिखिए। आसान सा ये टेस्ट है, आपको इस इबारत को देखकर जवाब लिखना है। पहला सवाल, उर्दू अपने इब्तिदाई ज़माने में किन असालीब में नमू पा रही थी? उर्दू अपने इब्तिदाई ज़माने में किन असालीब में नमू पा रही थी? जवाब है, उर्दू अपने इब्तिदाई ज़माने में कुरान और मजहबी रिसालों के तर्जुमे, मुख्तसर और तवील किस्से कहानियों और अखलाकी नसीहतों के अरबी फारसी असालीब में नमू पा रही थी। दूसरा सवाल, फोर्ट विलियम कॉलेज किस शहर में था? अंग्रेजी सरकार के ज़माने में फोर्ट विलियम कॉलेज किस शहर में था? जवाब है कोलकाता। फोर्ट विलियम कॉलेज में कौन कौन से किस्से या कौन कौन सी दास्तानें
लिखवाई गईं। फोर्ट विलियम कॉलेज में कौन कौन सी दास्तानें या किस्से लिखवाए गए? जवाब है, जिनके 2 नाम यहाँ दिए गए हैं, जिनमें से हातिम ताई और 4 दुर्वेशों के किस्से। चार दुर्वेशों का किस्सा किस जबान में मकबूल हुआ? 4 दुर्वेशों का किस्सा किस जबान में मकबूल हुआ? 4 दुर्वेशों का किस्सा फारसी या फारसी जैसी दकीक उर्दू में मकबूल हुआ। चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब का तर्जुमा किस नाम से हुआ? चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब का तर्जुमा किस नाम से हुआ? जवाब है, चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब का तर्जुमा 9 तर्ज़े मुरस्सा के नाम से हुआ। अगला सवाल, चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब को 9 तर्ज़े मुरस्सा के नाम से किसने इस किताब का तर्जुमा किया? चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब का तर्जुमा 9 तर्ज़े मुरस्सा किसने किया? जवाब है, मीर अता हुसैन खां तहसीन। चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब को फोर्ट विलियम कॉलेज के प्रिंसिपल ने किससे लिखवाया? फोर्ट विलियम कॉलेज के प्रिंसिपल जॉन गिलक्रिस्ट ने चार दुर्वेशों का किस्सा इस किताब को मीर अमन दिल्ली वाले से लिखवाया। मीर अमन दिल्ली वाले ने इस किताब का नाम क्या रखा? मीर अमन दिल्ली वाले ने इस किताब का नाम बागो बहार रखा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। दास्तान कहानी सुनाने का एक तरीका है जिसमें एक कहानी में कई कहानियां सुनाई जाती हैं। चार दुर्वेश अपनी अपनी कहानी सुनाते और उनकी कहानियों में भी कई छोटी छोटी कहानियां शामिल नजर आती हैं। कभी इन कहानियों में हल्का सा रब्त भी नजर आता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि दास्तान में सुनाई जाने वाली कहानियों का आपस में कोई रब्त भी हो। दास्तान में एक मरकजी किरदार होता है। किसी बड़ी मुहिम को सर करने के लिए वो कई तरह के खतरनाक मरहलों से गुजरता है। जब वो मुहिम सर हो जाती है तो एक खास मंजिल पर दास्तान अपने अंजाम तक पहुंचती है। आम तौर पर दास्तानों का अंजाम खुशगवार होता है। दास्तान में दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए ये ज़रूरी है कि वो सुनने या पढ़ने वाले के तहय्युर
اور تجسس کو قائم رکھے۔ ما فوق الفطرت عناصر اور کردار بھی داستان کے تحیر کی فضا کو قائم رکھنے میں معاون ہوتے ہیں۔ داستان کو ایک کے بعد ایک کئی مراحل سے گزارا جاتا ہے اور اس کے بیان میں زبان ایسی استعمال کی جاتی ہے کہ داستان کی طوالت اکتاہٹ کا سبب نہیں بننے پاتی۔ اس سبق کا عنوان سیر پہلے درویش کی ہے۔ لفظ سیر یہاں عام قسم کے سیر سپاٹے کا بیان نہیں، بلکہ درویش کی زندگی میں کیسے کیسے واقعات پیش آئے، اس کا تعلق کن لوگوں سے تھا، کہانی سنانے والے نے ان کے ساتھ کیسے حالات دیکھے اور اس کی زندگی کے سفر کا انجام کیا ہوا، یہ ساری باتیں لفظ سیر کے مفہوم کو ظاہر کرتی ہیں۔ جان پہچان۔ میر امن کے حالات پوری طرح معلوم نہیں، البتہ ان کے متعلق چند باتیں معروف ہیں۔ وہ 1750 عیسوی میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ ان کا نام میر امان بھی بتایا جاتا ہے۔ ان کا تخلص لطف تھا۔ وہ فارسی کے عالم تھے۔ انہوں نے فارسی تصنیف اخلاق حسنہ کا اردو ترجمہ گنج خوبی کے نام سے کیا ہے۔ احمد شاہ ابدالی کے حملے کے بعد دہلی جب برباد ہو گئی تو میر امن عظیم آباد یعنی پٹنہ جا بسے۔ یہاں بھی ان کے حالات ناسازگار رہے تو انہوں نے کلکتے کی راہ لی۔ یہاں کچھ دنوں بعد فورٹ ولیم کالج کے پرنسپل ڈاکٹر جان گلکرسٹ تک ان کی رسائی ہوئی، جنہوں نے منشی کے عہدے پر ان کا تقرر کر دیا۔ وہ 5 برس کالج میں ملازم رہے۔ اس مدت میں انہوں نے باغ و بہار تصنیف کی۔ باغ و بہار پر میر امن کو کالج کی طرف سے 500 روپے انعام دیے گئے۔ 1837 عیسوی میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اب ہم پڑھیں گے سبق نمبر 8، سیر پہلے درویش کی۔ مصنف میر امن دہلوی۔ پہلا درویش 2 زانو ہو بیٹھا اور اپنی سیر کا قصہ اس طرح سے کہنے لگا، ذرا ادھر متوجہ ہو اور ماجرا اس بے سروپا کا سنو۔ اے یاراں، میری پیدائش اور وطن بزرگوں کا ملک یمن ہے۔ والد اس عاجز کا ملک التجار خواجہ احمد نام بڑا سوداگر تھا۔ اس وقت میں کوئی مہاجن یا بیپاری ان کے برابر نہ تھا۔ اکثر شہروں میں کوٹھیاں اور گماشتے خرید و فروخت کے واسطے مقرر تھے اور لاکھوں روپے نقد اور جنس ملک کے گھر میں موجود تھی۔ ان کے یہاں 2 بچے پیدا ہوئے۔ ایک تو یہی فقیر جو کفنی سیلی پہنے ہوئے مرشدوں کی حضوری میں حاضر اور بولتا ہے، دوسری ایک بہن جس کو قبلہ گاہ نے اپنے جیتے جی اور شہر کے سوداگر بچے سے شادی کر دی تھی۔ وہ اپنی سسرال میں رہتی تھی۔ سوال، ہم سوال پوچھ رہے ہیں، آپ سوال اور جواب اپنی بیاض میں لکھیں۔ سوال ہے، پہلے درویش کے وطن کا نام بتائیے۔ پہلے درویش کے وطن کا نام بتائیے۔
جواب ہے پہلے درویش کا وطن ملک یمن ہے. پہلے درویش کا وطن ملک یمن ہے. سوال: پہلے درویش کے والد کا نام بتائیے. پہلے درویش کے والد کا نام بتائیے. جواب ہے پہلے درویش کے والد کا نام ہے خواجہ احمد. پہلے درویش کے والد کا نام ہے خواجہ احمد. پہلے درویش کے والد کا پیشہ کیا تھا؟ پہلے درویش کے والد کا پیشہ کیا تھا؟ جواب ہے پہلے درویش کے والد کا پیشہ سوداگری تھا. یا یوں بھی لکھ سکتے ہیں کہ پہلے درویش کے والد سوداگر تھے. سوال ہے پہلے درویش کے والد کس نام سے مشہور تھے؟ پہلے درویش کے والد کس نام سے مشہور تھے؟ پہلے درویش کے والد ملک التجار کے نام سے مشہور تھے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. غرض جس کے گھر میں اتنی دولت اور ایک لڑکا ہو اس کے لاڈ پیار کا کیا ٹھکانہ. مجھ فقیر نے بڑے چاو چوز سے ماں باپ کے سائے میں پرورش پائی اور پڑھنا لکھنا سپاہگری کا کسب و فن سوداگری کا بہی کھاتا روزنامہ سیکھنے لگا. 14 برس تک نہایت خوشی اور بے فکری میں گزری. 14 برس تک نہایت خوشی اور بے فکری میں گزری. کچھ دنیا کا اندیشہ دل میں نہ آیا. یک بیک ایک ہی سال میں والدین قضائے الہی سے مر گئے. عجب طرح کا غم ہوا جس کا بیان نہیں کر سکتا. ایک بارگی یتیم ہو گیا. کوئی سر پر بوڑھا بڑا نہ رہا. اس مصیبت ناگہانی سے رات دن رویا کرتا تھا. کھانا پینا سب چھوٹ گیا. سوال: پہلے درویش نے اپنے گھر پر بچپن میں کون کون سے فنون سیکھے؟ پہلے درویش نے بچپن میں کون کون سے فنون سیکھے؟ آسان سوال. چلیے، جواب ہے پہلے درویش نے بچپن میں پڑھنا لکھنا سپاہگری اور سوداگری کا بہی کھاتا وغیرہ فنون سیکھے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. چالیس دن جوں توں کر کٹے. چہلم میں اپنے بیگانے چھوٹے بڑے جمع ہوئے. جب فاتحہ سے فراغت ہوئی سب نے فقیر کو باپ کی پگڑی بندھوائی اور سمجھایا دنیا میں سب کے ماں باپ مرتے آئے ہیں اور اپنے تئیں بھی ایک روز مرنا ہے. بس صبر کرو، اپنے گھر کو دیکھو. اب باپ کی جگہ تم سردار ہوئے. اپنے کاروبار لین دین سے ہوشیار رہو. تسلی دے کر وہ رخصت ہوئے. گماشتے
कारोबारी नौकर चाकर जितने थे आन कर हाजिर हुए, नजरें दी और बोले, कोठे नकदो जिन्स के अपनी नजर मुबारक से देख लीजिए। एक बारगी जो उस दौलत बे इंतहा पर निगाह पड़ी, आंखें खुल गईं। दीवान खाने की तैयारी का हुक्म किया। फराशों से फर्श फरूश बिछाकर छत पर्दे चिलवने तकल्लुफ की लगा दी और अच्छे अच्छे खिदमतगार दीदारू नौकर रखे। सरकार से जर्क बर्क की पोशाकें बनवा दी। फकीर मसनद पर तकिया लगाकर बैठा। सवाल है, पहले दुर्वेश को उनके रिश्तेदारों ने क्या समझाया? पहले दुर्वेश को उनके रिश्तेदारों ने क्या समझाया? जवाब है, पहले दुर्वेश को रिश्तेदारों ने समझाया कि दुनिया में सबके माँ बाप मरते आए हैं, सब्र करो, अपने घर को देखो, अपने कारोबार लेन देन से होशियार रहो। ठीक है।